बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अगर अपने घर से निकलती तो बादल का एक साया मेरे ऊपर आ जाता और मुझे धूप न लगती। अगर मैं पानी भरने के लिए जमजम के कुएं की तरफ जाती तो रास्ते में जितने पेड़ होते उनकी टहनियाँ मेरे सामने झुक जाती जैसे कि सलाम कर रही हूँ। मैं हैरान थी आखिर मेरे साथ क्या हो रहा है। जब जमजम के कुएं के पास पहुँची तो पानी नीचे का पानी ऊपर आ जाता और मंडेर तक पहुँच जाता। मैं अपने हाथों से पानी की बाल्टी भर लेती। मक्का की औरतें मुझे जमजम के कुएं के पास खड़ा रखती और मुझे जाने नहीं देती थी। कहती थी आमना थोड़ी देर और रुक जाओ, खड़ी रहो, वरना ये पानी फिर नीचे चला जाएगा और हमें पानी भरने में मुश्किल होगी। इसी तरह आमना रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि मैं औरतों से सुना करती थी कि जब बच्चा पेट में होता है तो कभी हाथ पाँव में दर्द, कभी सर में दर्द, कभी उल्टी आना, कभी बुखार होना, ये सब बातें, ये सारी अलामात होती हैं। ये सारी बातें सुनकर मुझे बड़ी हैरानी होती थी कि मुझे 9 महीने में कोई तकलीफ़ नहीं हुई। यहाँ तक कि जब बच्चा मेरा पेट में था तो मेरे सर में दर्द तक ना हुआ। इसी तरह से तामना को बड़े अजीबोगरीब ख्वाब आते थे। वो फरमाती हैं जब मैं रात को सोती तो ख्वाब में आता कि मेरे जिस्म के अंदर से एक नूर निकला है, उसने सारी दुनिया को रोशन कर दिया है, मुअत्तर कर दिया है। ये सब मुझे देख कर यकीन हो चुका था कि मेरे पेट में जो बच्चा है वो वाकई ही आमतौर पर आम इंसान नहीं है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रात काबे के पास जाकर काबे का ग़िलाफ़ पकड़कर अल्लाह से रो कर दुआएं करते, या अल्लाह मेरा बेटा अब्दुल्ला इस दुनिया में नहीं रहा, उसके घर में एक बच्चा पैदा होने वाला है, या अल्लाह इस बच्चे की हिफाजत फरमाना, मेरे अब्दुल्ला की नस्ल को बाकी रखना। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे चचा इसी इंतज़ार में रहते थे कि मेरे भाई अब्दुल्ला के घर में कब बच्चा पैदा होगा। यहूदियों की किताब तौरात में लिखा हुआ था कि जब आखिरी नबी आएगा तो उसके आने से पहले आसमान पर एक लाल रंग का सितारा नजर आने लगेगा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब पैदाइश को 10 दिन बचे तो आसमान पर वो सितारा निकल आया, जिसे देखकर यहूदियों में भगदड़ मच गई और उनके आलमों ने यहूदियों को जमा किया और देखा कि यहाँ देखो आसमान पर लाल तारा चमकने लगता है, इसका मतलब है कि वो आखिरी नबी आने वाला है। जाके मालूम करो कि मदीने में किस घर में बच्चा पैदा आने वाला है। मतलब वहाँ सब बहुत सी औरतें हमत से थी, लेकिन अभी तक किसी का वक्त करीब नहीं आया था। किसी के 2 महीने बाकी थे, किसी के 4 महीने। यहूदियों ने आकर इन आलमों को बताया मदीने में ऐसा बच्चा पैदा होने वाला नहीं है। इन आलमों ने कहा मक्का में जाकर देखो कि किस घर में बच्चा पैदा होने वाला है। उन लोगों ने बताया कि यहाँ मक्का में 5 औरतें ऐसी हैं जिनके घर में बच्चे की पैदाइश होने वाली है। यहूदियों ने कहा नहीं, ऐसे बच्चे को तलाश करो जिसका बाप फौत हो चुका हो। लोगों ने बताया कि हाँ अब्दुल मुत्तलिब का पौधा पैदा होने वाला है और उसकी वफ़ात हो चुकी है, उसके बाप की, बच्चे के बाप की वफ़ात हो चुकी है। ये सुनकर यहूदियों की हाय निकल गई। वो सब रोते चलाते अपने आलमों के पास पहुंची और कहा हाय अफसोस, आज नबूवत यहूदियों से निकलकर मक्का वालों के पास पहुंच चुकी है। यूँ वक्त गुजरता गया, आखिर वो दिन आ गया जिसका बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था, जिसका इंतज़ार आसमानों ज़मीन चंद परंद हर मखलूक कर रही थी, जिसकी वजह से इस दुनिया को बनाया गया था। अगर वो ना होता तो शायद कुछ भी ना होता। आज इस बच्चे की पैदाइश हुई जिसके लिए चांद के 2 टुकड़े कर दिए गए। इस बच्चे की पैदाइश हुई जिसकी खातिर सूरज को अपनी जगह पर रोक दिया गया और अल्लाह ने हुक्म दिया ऐ सूरज अभी मत डूबना, क्योंकि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी असर की नमाज नहीं पढ़ी है। आज इस बच्चे की पैदाइश हुई जिसके बाद सारी ज़िंदगी में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम 26,000 बार आए। रात का वक्त हो चुका था। हज़रत आमना के पेट में हल्का सा दर्द उठा और महसूस हुआ कि शायद आज मेरे घर में बच्चा पैदा हो जाए, तो उन्होंने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को इस बात की खबर कर दी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने मोहल्ले की एक दाई हज़रत शफ़ाइया का बुलाया। आज आमना के पास ही रोको कि मेरे बेटे अब्दुल्ला के घर में बच्चा पैदा होने वाला है। रात गुजरती गई, चांद भी खामोश हो गया, बादलों में छुप गया। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह फरमाती है कि जिस रात मेरे घर में पैदाइश हुई उस रात मेरे घर में गरीबी का ये आलम था कि चिराग में तेल जलाने के लिए पैसे नहीं थे। इसी गरीबी में हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। उस रात हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और उनके सारे लड़के बाहर बैठे रहे। अचानक हज़रत आमना के पेट में दर्द उठा। वो समझ गई कि बच्चे की पैदाइश होने वाली है। उन्होंने दाइयों को आवाज़ देकर कहा कि मुझे दर्द हो रहा है। फिर सुबह होने से पहले ही हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ ले आए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर 3 बातें जिसकी वजह से जो दाइया शिफा थी वो हैरान रह गई। पहली चीज़ कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी नाक माँ की कोख से जुड़ी होती है, जबकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाक बिल्कुल अलग थी। दूसरी तरफ जब बच्चा पैदा होता है तो उसके साथ बहुत ज़्यादा गंदगी होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो अंदर से गलाज़त का एक कतरा भी नहीं निकला। तीसरी बात, जब लड़का पैदा होता तो उसका खतरा नहीं होता, लेकिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माँ के पेट के अंदर ही खतरा हो चुका था। आपका दुनिया में खतरा नहीं किया गया। 3 चीज़ें देखकर दाई शिफा घबरा गई। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहने लगी ए आमना, मैंने सारी ज़िंदगी में ऐसा बच्चा नहीं देखा। हज़रत शिफा ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में उठाकर
کر جیسے ہی زمین پر لٹایا تو داعشوا نے جیسے ہی حضور پاک کو زمین پر لٹایا تو آپ نے ایک جھٹکے سے کروٹ بدلی اور سجدے اور گھٹنے ٹیک کر سیدھے سجدے میں چلے گئے۔ یہ دیکھ کر حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیرانگی کی انتہا نہ رہی۔ پورے 15 منٹ تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں رہے اور پھر انگلی اٹھا کر آپ نے اس آسمان کی طرف اشارہ کیا اور کہ ساری دنیا کو بتا دیا، اے لوگوں، اس دنیا کو پیدا کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے میں نے اپنے بچے کو اپنی گود میں لیا تو اچانک کیا دیکھتی ہوں کہ آسمان کے تارے زمین کے قریب ہوتے چلے آ رہے ہیں اور پھر اچانک ایک بادل کا ٹکڑا آیا اور بادل کے ٹکڑے میں میرا بچہ جو ہے وہ غائب ہو گیا۔ اس بادل کے اندر سے ایک آواز آنے لگی، اے جبرائیل علیہ السلام، اس بچے کو ساری دنیا کی چکر لگواؤ، سارے نبیوں کی خوبیاں بتاؤ، یوسف کی خوبصورتی دو، اسے یوسف ایوب کا صبر دو، ابراہیم علیہ السلام کی دوستی دو، داؤد علیہ السلام کی میٹھی زبان دو۔ اور پھر حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں تھوڑی دیر کے بعد وہ بادل کا سایہ ختم ہو گیا، میں دیکھتی ہوں کہ میرا بچہ میری گود میں لیٹا ہوا تھا۔ صبح ہونے والی تھی۔ داعشوا نے باہر نکل کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کو خوشخبری سنائی۔ عبد المطلب تجھے مبارک ہو، یہ سن کر عبد المطلب کی ساری تھکن ایک پل میں ختم ہو گئی۔ وہ اتنا زیادہ خوش ہوئے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور داعشوا سے کہا جلدی سے میرا پوتا لا دو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے ہی نظر پڑی تو سب کے ہوش اڑ گئے۔ اس قدر خوبصورت بچہ آمنہ کے گھر میں پیدا ہوا ہے۔ سارے چچا بھی اپنے بھتیجے کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، یہاں تک کہ ابو طالب کی باندی صوبیہ نے ابو طالب کو خوشخبری سنائی۔ اتنا خوش ہوئے کہ اپنی باندی صوبیہ سے کہا جا میں نے تجھے بھتیجے کی خوشی میں آزاد کر دیا۔ حضرت عبد المطلب بہت بوڑھے ہو چکے تھے لیکن ان کی اپنے پوتے کی خوشی میں پوتے کو گود میں لیے کعبے کی طرف دوڑتے چلے جا رہے تھے۔ سارے مکہ والے بھی خوشی سے نعرے لگاتے ہوئے حضرت عبد المطلب کے پیچھے چل رہے تھے۔ کعبے کے پاس پہنچ کر عبد المطلب نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اے اللہ میرے پوتے کو سلامت رکھنا، اسے زندگی میں بہت بڑا انسان بنانا۔ شاید ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ وہ انسان ہے جس کی خاطر اس دنیا کو بنایا گیا۔ ان کا پوتا اتنا بڑا انسان ہے کہ اللہ نے معراج کے موقع پر زمین سے اٹھا کر 7ویں آسمان پر اپنے سامنے بٹھایا، اس سے باتیں کی۔ ان کا پوتا وہ انسان ہے جسے دیکھ کر آسمان تہلکہ مچ جاتا تھا۔ حضرت عبد المطلب نے کعبے کا غلاف پکڑ کر اپنے پوتے کے لیے دعائیں مانگی۔ انہوں نے اپنے پوتے کا نام محمد رکھا۔ محمد کا مطلب ہوتا ہے جس انسان کی زیادہ تعریف کی جائے۔ یہ نام سن کر مکہ والے کہنے لگے یہ کون سا نام رکھا ہے، ہم نے آج تک ایسا نام نہیں سنا۔ حضرت عبد المطلب نے جواب دیا، مکے والے تمہیں کیا پتا اس بچے کی ایک دن کیا شان ہوگی، لوگ اس کے پیچھے چلیں گے۔ ایک بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں اپنے صحابہ کرام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، مجھے بچپن میں ہی معلوم ہو گیا تھا آپ بہت بڑے ہو کر بہت اچھے انسان بنو گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے چچا آپ کو کیسے پتا؟ حضرت عباس نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، آپ جب 2 مہینے کے تھے تو ایک رات میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ چارپائی پر الٹے لیٹے رو رہے تھے اور میں نے آپ کو چپ کرانے کی کوشش کی تو آپ نے میری طرف آسمان پر آپ نے دیکھ کر مسکرائے، حیران رہ گیا کہ آپ نے آسمان کی طرف دیکھا اور میری نظر پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ چاند آپ کی انگلی کے اشارے پر ناچ رہا ہے اور جدھر کی آپ انگلی کرتے ہیں تو ادھر چاند ہو جاتا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میں سمجھ گیا تھا کہ آپ عام انسان نہیں ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے چچا آپ صحیح فرما رہے ہیں، بچپن میں چاند مجھے کہانیاں سناتا تھا، میرے ساتھ کھیلتا تھا اور مجھے رونے نہیں دیتا تھا۔ سبحان اللہ، ایسے تھے ہمارے نبی جن کے گھر میں اتنی غریبی تھی، ان کی ماں اپنے جتنے بچے کے لیے کوئی کھلونا نہیں خرید سکتی تھی اور اللہ نے چاند کو حکم دیا، اے چاند تو اپنے میرے محبوب کو رونے مت دینا، اس کو کھلانا اور اس کو بہلانا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت پیدا ہوئے اس وقت دنیا میں جتنے بھی بت تھے وہ سب زمین پر اوندے منہ گر پڑے۔ ایران کے بادشاہ کے دربار میں 1000 سال سے آگ جل رہی تھی، وہ لوگ آگ کی پوجا کرتے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جس وقت پیدائش ہوئی تو وہ ایک دم بجھ گئی اور اس بادشاہ نے اپنے محل میں 14 لائٹیں بنوا رکھی تھی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر وہ ساری لائٹیں زمین پر